अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ पारस जहाँ से। मुहावरे हमारी ज़िंदगी के अक्कास होते हैं और ऐसा ही एक मुहावरा है बैक टू स्क्वायर वन, यानी कि मामलात का उसी जगह पहुँच जाना जहाँ से वो शुरू हुए थे। अगर शायराना ज़बान में कहें तो ये तो वही जगह है, गुजरे थे हम जहाँ से। तो पाकिस्तान की सियासत में कई बरसों से यही तमाशा चल रहा है। मुतालबा होता है इलेक्शन कराओ, इलेक्शन होते हैं, धांधली होती है, फिर मुतालबा होता है कि अब इलेक्शन की तहकीकात कराओ। फलां ने धांधली की, फलां ने जुल्म किया, हम मजलूम हैं। फिर एक नया मोड़ आता है और कहा जाता है कि मुज़ाकरात शुरू करो। फिर मुज़ाकरात शुरू होते हैं और वो कभी पसे पर्दा होते हैं तो कभी सामने, और ऐसे ही मुज़ाकरात के नतीजे में सियासतदान अपने मामलात तय करके फिर वहीं पहुंच जाते हैं जहां से शुरू किया था, यानी कि बैक टू स्क्वायर वन। और यही कुछ हुकूमत और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के दरमियान मुज़ाकरात की सूरत में हो रहा है। अच्छा खासा मुज़ाकराती कमेटियां मुज़ाकरात का खेल खेल रही थी। मुज़ाकरात का चौथा दौर होने वाला था और सबको पहले ही साफ दिखाई दे रहा था कि पीटीआई के मुतालबात तस्लीम होने वाले नहीं। ये मुतालबात हुकूमत पूरे करने का सोच भी नहीं सकती। उन्हें मालूम है कि जुडिशल कमीशन का मतलब इस हुकूमत की मौत भी हो सकता है। अच्छा, अब इसका मतलब ये भी हरगिज़ नहीं है कि जुडिशल कमीशन 9 मई के वाक़यात में पीटीआई को क्लीन चिट दे देगा, बल्कि जुडिशल कमीशन से खौफ सिर्फ इस बात का है कि इससे इमरान खान की आधी फतह तो हो ही जाएगी। अब अवाम तो ये कहेंगे ना कि एक लीडर जो 1.5 साल से जेल में कैद है, चलो मान लिया कि वो देसी मुर्गी, मक्खन, मछली, चिया सीड्स और चुकंदर के जूस के मज़े ले रहा है, लेकिन बैरूनी दुनिया से तो उसका राब्ता मुनक़ता है ना। तो हुकूमत ने सोचा कि फिर क्यों ना ये मुज़ाकरात खेल कर वक्त ज़ाया करें। लेकिन इमरान खान तो फिर इमरान खान है और आपको पता है कि वो हर बॉल पे ही छक्का लगाना चाहते हैं, तो उन्होंने मुज़ाकरात ही ख़त्म करने का ऐलान कर दिया। अब हुकूमत ने जो मुज़ाकरात खेलने का टूर्नामेंट शुरू करने का मंसूबा बनाया था, तो फिर अब उनको तो फिक्र लाहक हो गई। और वही नून लीगी लोग जो कल तक पीटीआई को ताने दे रहे थे, उनके चेहरों पर जैसे हवाइयाँ उड़ने लगीं और वो अरे रुक तो जाओ, सुन तो लो, मौसम का ही इंतज़ार कर लो जैसे बयानात देने लगे। तो जनाब, बज़ाहिर मुज़ाकरात ख़त्म हो चुके हैं, डेडलॉक बरकरार है। अब कल 28 जनवरी को मुज़ाकराती कमेटी का इजलास है, जिससे पहले खान साहब ने मुज़ाकराती कमेटी से मुलाकात की शर्त रख दी थी। वैसे इसका बज़ाहिर तो कोई इम्कान दिखाई नहीं देता है और यूं इमरान खान के लिए अब किसी रिलीफ का इम्कान भी शायद ख़त्म हो गया है। अच्छा, अब इस सब में उम्मीद की एक किरण बाकी है अभी, जो वो मुज़ाकरात जो किसी तरफ ले जा सकते हैं इस तमाम मामलात को, और वो हैं असल मुज़ाकरात, यानी कि वो मुज़ाकरात जो इस्टेब्लिशमेंट और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के दरमियान पर्दे के पीछे अब भी किए जा रहे हैं। तो इसकी बेशक लाख तरदीद की जाए, लेकिन हकीकत तो यही है कि जो असल मुज़ाकरात हैं वो वहीं पर हो रहे हैं और नतीजा भी वहीं से ही निकलेगा। अब आप सोच रहे होंगे ना कि ये वाले मुज़ाकरात पहले क्यों नहीं हुए, और अगर ये हो रहे थे तो सब पहले इसकी तरदीद क्यों कर रहे थे। तो फिर इसका जवाब ये है कि हर फरीक की ये कोशिश होती है कि वो पोजीशन ऑफ स्ट्रेंथ से मुज़ाकरात करें, यानी कि मद्दे मुकाबिल को ऐसी स्टेज पर ले आया जाए जहां वो हमारे मुतालबात तस्लीम भी कर ले और बदले में उसको भी चंद गारंटीज दे दी जाए। अच्छा, अब इससे पहले पोजीशन ऑफ स्ट्रेंथ पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ थी। तमाम तर ये सियासी जबर के बावजूद पीटीआई ने रियासत की नाक में दम किया हुआ था। अब हर चंद माह बाद एक लॉन्ग मार्च निकाल कर इस्लामाबाद पर चढ़ाई करते थे या चढ़ दौड़ते थे और पूरे मुल्क का निज़ाम बंद हो जाता था। बल्कि लॉन्ग मार्च से पहले तो हुकूमत खुद ही सब कुछ बंद कर देती थी और पूरा महीना मेन स्ट्रीम मीडिया से लेकर सोशल मीडिया और फिर इंटरनेशनल मीडिया पर पीटीआई ही छाई रहती थी। हर कोई यही डिस्कस कर रहा होता था ना कि इस लॉन्ग मार्च के नतीजे में क्या होगा, क्या हुकूमत बचेगी, क्या हुकूमत बाकी रहेगी या चली जाएगी, फिर कितने लोग आएंगे, धरना होगा या नहीं होगा, मुतालबात का क्या होगा, फिर क्या इमरान खान रिहा होंगे, क्या इस्टेब्लिशमेंट यू टर्न ले लेगी, इसी तरह की बातें। लेकिन हकीकत यह है कि 24 नवंबर के एहतजाज की नाकामी के बाद अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कोई बड़ा एहतजाज करने की पोजीशन में नहीं है। गोली चली थी या नहीं चली थी, ये बात अब सानवी हो चुकी है, क्योंकि हकीकत यही है कि 1 दर्जन के करीब लोगों की जानें गई थी। और अगर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ये जो आदाद व शुमार उन्होंने दिए हैं ये गलत हैं, तो हुकूमत उनकी तरदीद क्यों नहीं करती और असल जो आदाद व शुमार हैं वो जारी क्यों नहीं करती। बहरहाल जो भी है, पीटीआई अब कोई बड़ा एहतजाज करके मुल्क का निज़ाम बंद करने की पोजीशन में इस वक्त नहीं है और ये इस्टेब्लिशमेंट के लिए ना एक वैसे बड़ा एज है। फिर इमरान खान और उनकी अहलिया को सज़ा मिलने के बाद ताकतवर हलकों की बार्गेनिंग पोजीशन जो है वो बहुत मजबूत हो गई है। अदलिया कोई एडवेंचर करने की पोजीशन में नहीं है और पीटीआई को भी बता दिया गया है कि जब तक आप अच्छे बच्चे नहीं बनोगे, कप्तान बाहर नहीं आएगा।
چاہے ڈونلڈ ٹرمپ سے مداخلت کی آپ اپیلیں کر کے دیکھ لیں، چاہے امریکی کانگریس یا برطانوی پارلیمنٹ میں لابنگ کر کے ان سے بیانات دلوا کر دیکھ لیں، چاہے یورپی یونین سے GSP+ اسٹیٹس واپس لینے کی کوششیں کر کے دیکھ لیں، یہ رہائی کا جو راستہ ہے یہ تو ہماری مرضی سے ہی نکلے گا۔ اچھا، حکومت کی بات کریں تو حکومت کا حال یہ ہے کہ وزیر خارجہ جو ڈپٹی پرائم منسٹر بھی ہیں، ان کو ٹرمپ کی تقریب حلف برداری کا دعوت نامہ ہی موصول نہیں ہوا، اور اس حکومت کے سٹار وزیر داخلہ محسن نقوی، جن کے نازک کندھوں پر امن و امان کے ساتھ ساتھ کرکٹ بورڈ کی بھی بھاری ذمہ داری ہے، وہ ٹرمپ کی حلف برداری کی تقریب میں چلے گئے، اور پھر جو ہوا اس کا مذاق ہی بن گیا۔ وہ ٹرمپ کے ساتھ تو دکھائی نہ دے سکے، لیکن انہوں نے حلف برداری کی تقریب میں خود کو دکھانے کے لیے بڑی محنت سے کچھ ویڈیوز اور کچھ تصاویر بنا کر تاثر دیا کہ وہ اس حکومت میں سب سے پہنچے ہوئے وزیر ہیں اور امریکی کانگریس مین سے ملاقات کا شرف حاصل کر رہے ہیں۔ لیکن بھائی سب کچھ ہی الٹا ہو گیا۔ انہوں نے امریکی کانگریس مین جو ولسن سے ملاقات کی اور فخریہ تصاویر جو تھیں جو کھینچی گئیں ان کو بھی شیئر کیا، اور اس کمبخت جو ولسن نے چند گھنٹوں بعد ہی فری عمران خان کا ٹویٹ داغ دیا، جو اب تک کوئی یہ 4 ملین ویوز کراس کر چکا ہے۔ ویسے جتنی جلدی رد عمل امریکی رکن کانگریس محسن نقوی سے ملاقات کے بعد دے رہے ہیں نا، تو کیا ایسی سفارتکاری سے یہ بہتر نہیں ہے کہ وہ پھر واپس پاکستان آ جائیں، تاکہ جو ان کا بھرم بنا ہوا ہے وہ مزید خراب ہونے سے بچ جائے۔ پھر یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ وہ ان لوگوں سے ملاقات کر رہے ہیں وہاں جن کو پاکستان کے ایک دوست ملک چین کا مخالف سمجھا جاتا ہے۔ اب محسن نقوی صاحب تو اس خبر کی خیر تردید کر رہے ہیں، لیکن اور وہ یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ میرے خلاف کوئی زہریلا پروپیگنڈا کیا جا رہا ہے، تو بطور پاکستانی ہم ان کی تردید کا ہی یقین کریں گے، لیکن اب ان کو ان غیر ملکی صحافی یا صحافیوں کو سو کرنا چاہیے نا جنہوں نے یہ خبر دی۔ ویسے لوگ اب یہ بھی ڈیمانڈ کر رہے ہیں کہ ایک ملاقات محسن نقوی کو امریکی صدر ٹرمپ سے بھی ہونی چاہیے، یا اس ملاقات کا کوئی بندوبست کیا جانا چاہیے تاکہ امریکی صدر نے جو کچھ دیر بعد کرنا ہے وہ لگے ہاتھوں ابھی ہی کر دیں۔ یعنی ممکن ہے کہ ان کی طرف سے بھی محسن نقوی سے ملاقات کے بعد ٹویٹ آ جائے کہ فری عمران خان۔ لگتا ہے کہ اصل میں مسئلہ یہ ہے کہ انہوں نے شاید روایتی سیاستدانوں سے مقابلے کی تیاری کر رکھی تھی، اور سلیبس میں عمران خان آ گیا جو روایتی سیاستدان نہیں ہے، جو اپنی بات پر ڈٹ جاتا ہے اور پھر کسی نتیجے کی پرواہ نہیں کرتا۔ اب یہ بھی حقیقت ہے کہ جتنی کردار کشی عمران خان اور ان کے اہل خانہ کی گئی ہے وہ شاید ہی کسی اور کی گئی ہو۔ وہ عدت جیسے غلیظ مقدمات بنائے گئے اور ماضی کے اسکینڈلز کو بھی اچھالا گیا، بیوی اور بہنوں کو بھی ان کی گرفتار کیا گیا، عمران خان کو 1.5 سال جیل میں بھی بند کر کے دیکھ لیا گیا، لیکن ابھی تک وہ ٹوٹا نہیں ہے۔ اور پھر سونے پہ سہاگا یہ کہ عمران خان نے دیوانوں کی طرح چاہنے والے سپورٹرز کی ایک فوج کھڑی کر دی ہے۔ پاکستان اور پاکستان سے باہر اس کا بیانیہ بکتا ہے، سوشل میڈیا پہ وہ چھایا ہوا ہے، مین سٹریم میڈیا اس کے ذکر سے خالی نہیں ہے، اور آج صاف شفاف الیکشنز اگر ہو جائیں نا تو شاید وہ 2/3 اکثریت لے کر آ جائے۔ اچھا، اب دوسری طرف ہمارے ازلی دشمن بھارت اور افغانستان میں بھی قربتیں بڑھ رہی ہیں۔ پاکستان کو 2 اطراف سے گھیرنے کی تیاریاں ہو رہی ہیں، اور ٹرمپ کی طرف سے بھی کچھ دباؤ کا امکان تو ہے۔ تو ان حالات نے اسٹیبلشمنٹ کو بھی ایک قدم پیچھے ہٹنے پہ مجبور کیا ہے، اور یوں وہ پوزیشن آف اسٹرینتھ سے اصلی مذاکرات شروع ہوئے تھے جو میری اطلاعات کے مطابق ابھی تک جاری ہیں۔ یہی اصل مذاکرات ہیں اور یہی ملک کی سمت کا تعین کریں گے۔ اب اللہ کرے کہ یہ مذاکرات کامیاب ہوں اور مسائل کا حل نکلے، پھر سیاسی عدم استحکام سے جان چھوٹے۔ ویسے غضب خدا کا کہ دنیا چاند اور مریخ سے آگے نکل کر اب ستاروں پہ کمن ڈال رہی ہے۔ چین جو ہے وہ 5G کے بعد 6G لانچ کر رہا ہے، اور ہم یہاں انٹرنیٹ کی بندش کا رونا رو رہے ہیں۔ ویسے یہ عجیب شارک مچھلیاں ہیں جو صرف پاکستان میں ہی پائی جاتی ہیں، جنہوں نے پاکستان کے سمندر میں انٹرنیٹ کیبلز کاٹ کر انٹرنیٹ کا ستیہ ناش کر دیا ہے۔ اب یہ بھی وقت آنا تھا کہ پاکستان کو انڈس ڈولفنز کے بجائے کیبل کٹر شارکس کی وجہ سے جانا جاتا ہے۔ بہرحال اصل والے مذاکرات اپنے پرانے تسلسل کے ساتھ ہی کہیں جاری ہیں، اور نتیجہ بھی وہیں سے برآمد ہونا ہے۔ تو جب وہ والے مذاکرات کامیاب ہوں گے اور کیمروں سے دور کسی جگہ کچھ طے پا جائے گا، تو پھر دوبارہ یہی مذاکراتی کمیٹیاں مل کر ان مذاکرات کی اونرشپ لے سکتی ہیں۔ تو پھر امید کرتے ہیں کہ آئندہ چند ہفتوں یا 2-3 ماہ میں قوم کو اچھی خبریں ملنا شروع ہو جائیں گی انشاءاللہ۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔